वही आप जो है इस तरह से हजरत मौलाना साद साहब के बारे में उल्टा सीधा बोलते रहते हैं और पूरा ऑडियो चला रहे हैं और उल्टा पुल्टा कितना हंगामा करवा रहे हैं आप। ये मुनासिब बात तो नहीं है। हजरत मौलाना साद साहब के खिलाफ आप बोलते हैं, अच्छी बात तो नहीं है। पहले तो अस्सलामु अलैकुम करना चाहिए हजरत, किसी से भी बात करें। हाँ हाँ, अस्सलाम वालेकुम। बिहार से बोल रहे हैं आप? जहाँ बिहार से बोल रहे हैं। जी जी। तो आपको नंबर कहाँ से मिला? हाँ, मिल गया व्हाट्सएप से, मिल गया हमको नंबर। जी जी, क्या फरमा रहे हैं आप? हम कह रहे हैं कि हजरत मौलाना साद साहब के बारे में आप इतना खुल कर उल्टा सीधा बोलते हैं। गलत सनद के नाम पर फतवा लगा हुआ है, दारुल उलूम देवबंद ने फतवा दिया ये गुमराह है। तो ये कैसे आप गुमराह कह रहे हैं इनको? ऐसी बात तो नहीं है कि गुमराह है वो। और जो रुजू भी कर लिया है वो देवबंद से, फिर आप कैसे उनको गुमराह कर रहे हैं? अब काफी बड़ा मजमा पहुंच रहा है निजामुद्दीन में, मरकज के अंदर में काफी भीड़ है, जी जी पैर रखने की जगह नहीं है जी। और आप उल्टा सीधा बोलते रहते, पूरा हंगामा करते हैं, सबके दिमाग खराब किए हुए हैं आप उल्टा सीधा बोल बाल कर करके। तो अच्छी बात नहीं ना है। जी अच्छा हजरत, मैं ये पूछना चाह रहा था, पहली बात तो आपने मुझे समझाने के लिए फोन किया है या समझने के लिए फोन किया है? भाई हम समझाने के लिए कि भाई इतने बड़े हस्ती को आप उल्टी सीधे बोल कर करके आप जहाँ लोगों को गुमराह कर रहे हैं, लोगों को ये गलत फहमी में डाले हुए हैं, ये मुनासिब बात तो नहीं है। देखो हजरत, बात यह है, पहले तो मैं आपसे पूछना चाह रहा हूँ, आप बरेलवी हैं या देवबंदी? हम देवबंदी है। देवबंदी है। देवबंदी का माना पता है आपको, किसको कहते हैं देवबंदी? देवबंद कहते हैं जो देवबंद के ख्याल से जुड़े हुए हैं, देवबंद के ख्याल मसलक से जुड़े हुए हैं। चलो मैं आपको बताता हूँ देवबंद किसको कहते हैं। उलमा इकराम कहते हैं कि देवबंद उसको कहते हैं जो अहले सुन्नत वल जमात के अकायद और नजरियात और अहले देवबंद के अकायद और नजरियात पर कायम रहे, चाहे जहां पर भी रहे, चाहे वो अमेरिका में हो, ऑस्ट्रेलिया में हो, हिंदुस्तान में हो, कहीं पर भी हो, उसको देवबंदी कहा जाएगा। ठीक है भाई? ठीक है। और ये जो आप कह रहे हैं कि मौलाना साद को हम गुमराह कह रहे हैं, हम नहीं कह रहे हैं। ये तो देवबंद ने फतवा दिया है और फतवा दिया है उनकी बातों पर। जी भाई आपने उनके बयान सुने या नहीं सुने? हम बयान तो सुने हैं। तो बयान सुने हैं, बयान आप आलिम हो गैर आलिम हो? हम गैर आलिम है, आलिम नहीं है। आप गैर आलिम हो, इसलिए तो आपको पता नहीं है कि उनके बयानात कितने खतरनाक हैं। देखो उलमाए देवबंद ने उनके बयान सुने और बयान सुनने के बाद, क्योंकि देवबंद जो ये जमात का काम जो है ना, ये देवबंदी जमात है असल में। जी पहली बात तो आप ये समझे कि देवबंद ही की जमात है, तबलीगी जमात। जी ठीक है। और देवबंद ने हर दौर में इस जमात की तायीद की है। ठीक है। तो आपका ये कहना कि भाई मौलाना साद को हम गुमराह कह रहे हैं, हम नहीं कह रहे हैं। देवबंद वालों ने गुमराह कहा है अपने फतवे में, गुमराही के रास्ते पर चल रहे हैं ये कहा है अपने फतवे में। आपने फतवा देखा या पढ़ा कुछ? हाँ, फतवा तो देखा है। तो देखा है, क्या पढ़ा फिर उसके अंदर? हाँ, उसमें तो लिखा हुआ है, लेकिन तो रुजू कर लिया है ना, माफी मांग लिया है ना। नहीं नहीं नहीं, रुजू किसको कहते हैं आप? रुजू के हम आइंदा से बात नहीं करेंगे। तो वो तो बार बार कर रहे हैं। रुजू कब किया था उन्होंने? रुजू क्या था, 2016 में रुजू किया थे। तो 2016 के बाद उनके बयान, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के बयान पे जो उन्होंने रुजू किया। हाँ हाँ, तो हाँ। भाई देवबंद ने भी ये कहा है कि मूसा अलैहिस्सलाम के बयान तक तो काबिल इत्मीनान है इनका रुजू, बाकी उसके बाद उन्होंने उससे भी ज्यादा खतरनाक बयान किए हैं। अब हम आपको एक दो जगह की बात बताते हैं ताकि आपके इल्म में आ जाए। औरंगाबाद का इज्तिमा हुआ था। औरंगाबाद के इज्तिमा में असर की नमाज के बाद निकाह की मजलिस थी। तो फजूल खर्ची के बारे में बयान कर रहे थे और ये कहा अल्लाह के नबी के बारे में कि अल्लाह के नबी अपने मामूल से हटे, इसलिए हुजूर को अजियत उठानी पड़ी। तो पहली बात, नबी मामूल से कैसे हट सकता है? ये इतनी खतरनाक बात है कि अल्लाह के नबी के ऊपर तोहमत लगा रहे हैं। हालांकि नबी के बारे में अल्लाह कहता है कि नबी जो कहते हैं वो अल्लाह की तरफ से कहते हैं। तो ये नबी के बारे में इतना बड़ा इल्जाम लगाना, ये तो वहाँ औरंगाबाद के इज्तिमा में कहा।
اور دوسری بھوپال کا اجتماع ہوا، وہاں بھی انہوں نے بہت سارے علماء اور مدارس کے خلاف بیان دیے ہیں، جو نیٹ پر پڑے ہوئے آپ سن سکتے ہیں۔ اللہ کے نبی کے گھر میں روزانہ صحابہ روزانہ بکری کا تازہ گوشت بھیجتے تھے، حالانکہ حدیث پاک میں آتا ہے کہ اللہ کے نبی کے ہاں کہ چاند ہو جاتا تھا، چولہا نہیں جلا کرتا تھا۔ آپ نے تو سنی ہوگی نا یہ حدیث ہے؟ سنا۔ اور وہ کیا الزام لگا رہے ہیں کہ اللہ کے نبی کے یہاں روزانہ صحابہ تازہ گوشت بھیجا کرتے تھے بکری کا۔ تو نبی کے بارے میں ایسی بات کہنا جو حدیث میں نہیں ہے اور اس طریقے کی بات کہنا یہ غلط ہے۔ ملیشیا کے اندر اجتماع ہوا، ملیشیا کے اندر بھی انہوں نے اس طریقے کی بات کہی ہے کہ بغیر گشت کے ایمان کامل نہیں ہوتا۔ تو بہت سارے آپ نے کہا نا رجوع کر لیا، رجوع کر تو لیا۔ بھائی رجوع کا معنی اور ترجمہ یہ ہوتا ہے کہ ایک تو توبہ کرے آدمی، اور دوسرا جو گناہ ہو گیا اس کو چھوڑ دے، دوبارہ نہ کرے۔ اس کا مطلب ہوتا ہے رجوع، اور کسی آدمی کے کوئی آدمی تھپڑ مارے پھر کہے جی مجھے معاف کر دو، پھر مارے پھر کہے مجھے معاف کر دو، پھر مارے پھر مجھے معاف کر دو، تو اس کو رجوع کہیں گے؟ کیا کہیں گے؟ نہیں، یہ تو رجوع نہیں ہوا نا، یہ تو مذاق ہو گیا۔ مذاق ہو گیا۔ تو بھائی آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ مولانا سعد نے رجوع کر لیا، تو رجوع نہیں ہوا بھائی، وہ تو بار بار اس سے بھی زیادہ خطرناک بیان دے رہے ہیں۔ اور آپ نے کہا کہ بھیڑ چل رہی ہے اور بھیڑ بہت ہے۔ تو بھائی بھیڑ کے ہونے سے کیا کوئی آدمی صحیح ہو جائے گا؟ بھائی ایک آدمی غلط ہے تو اس کے پیچھے ہزاروں کی بھیڑ ہو، بھیڑ سے کیسے صحیح ہو جائے گا؟ اگر بھیڑ کا ہی مسئلہ ہے تو دنیا کے اندر ہم سے زیادہ بھیڑ، مسلمانوں سے زیادہ بھیڑ غیر مسلموں کی ہے۔ ہے یا نہیں ہے؟ ہم سے زیادہ ہے، کم ہے وہ؟ ہاں بالکل، زیادہ بھیڑ ان کے ساتھ۔ تو بھائی غیر مسلم زیادہ ہے تو وہ صحیح ہو جائیں گے؟ نہیں، اچھا علماء بھی تو ان کے ساتھ ہے۔ بھائی علماء دیکھو، علماء جو تھے وہ مولانا مودودی کے ساتھ، مولانا مودودی کا نام سنا آپ نے؟ سنا ہے۔ مولانا مودودی کے ساتھ بھی بہت سارے عالم تھے، لیکن اس وقت علماء اکرام کے بات سمجھ میں نہیں آ رہی تھی۔ حضرت مولانا حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ نے اس فتنے کی، مولانا مودودی کے فتنے کی بو سونگی تھی، اور بو سونگ کر حضرت مولانا زکریا صاحب رحمت اللہ علیہ کو طلب کیا تھا یا خود ان کے پاس گئے تھے، اور حضرت سے کہا تھا کہ اس فتنے کا جائزہ لو کہ یہ آدمی ہے کون۔ تو حضرت شیخ رحمت اللہ علیہ نے، زکریا صاحب رحمت اللہ علیہ نے اس مولانا مودودی کے فتنے کا جائزہ لیا، تحقیقات کی، تب جا کے حضرت مولانا زکریا صاحب رحمت اللہ علیہ نے ایک کتاب لکھی تھی، فتنہ مودودیت۔ کیا لکھی تھی؟ فتنہ مودودیت۔ ہاں، حضرت شیخ نے کبھی کسی کے رد میں کوئی کتاب نہیں لکھی تھی سوائے اس کے۔ اچھا۔ تو جب لوگوں کو اور علماء اکرام کو مولانا مودودی کے فتنے کا پتہ چلتا گیا تو مولانا اور علماء اکرام ان سے الگ ہوتے چلے گئے۔ تو شروع میں مولانا مودودی کے ساتھ بھی بہت سارے عالم تھے، بڑے بڑے اکابر تھے ہمارے، لیکن جب آہستہ آہستہ پتہ چلتا گیا لوگ ان سے دور ہوتے چلے گئے، اور خلم کھلا پھر یہ ظاہر ہو گیا کہ یہ آدمی فتین ہے، فتنہ پھیلا رہا ہے، گمراہ کر رہا ہے لوگ۔ تو بھائی بھیڑ کا مسئلہ تو ایسا ہے کہ قرآن پاک میں ایک آیت ہے، اللہ پاک یہ کہتا ہے کہ ہم یہ دیکھیں گے تم میں اچھا عمل کون کرتا ہے۔ اللہ نے یہ نہیں کہا کہ زیادہ کون کرتا ہے، تو زیادہ کا تو دین میں اور شریعت میں مطالبہ ہی نہیں ہے، اور یہ ضروری نہیں کہ زیادہ ہوگا تو ٹھیک ہوگا۔ آپ نے ایک حدیث سنی ہوگی کہ اس امت کے اندر 73 فرقے ہوں گے، اور پچھلی امتوں میں 72 ہوئے ہیں۔ تو اللہ کے نبی نے فرمایا کہ ایک جنت میں جائے گا، باقی جہنم میں جائیں گے۔ تو جنت میں جانے والے ایک ہے یا زیادہ والے ہیں؟ جنت جانے والے ایک ہے۔ ہاں، اور زیادہ والے کہاں جا رہے ہیں؟ جہنم میں جا رہے ہیں۔ تو ان کے جی۔ جہنم میں جانے کی وجہ یہی ہے کہ وہ اللہ اور اس کے رسول کے راستے سے ہٹے۔ یہ سب جو ہے مولانا عبدالستار صاحب میواتی، پھر مولانا شمیم جو ہے آپ کا ہاڈا والے، یہ سب پرانے لگے ہوئے ہیں، سب ان کے ساتھ دے رہے ہیں۔ مستقیم صاحب بستی والے، پھر اس کے بعد جو ہے مولانا شریف صاحب، مولانا اور بھی بہت سارے علماء ان کے ساتھ، اور یہ علماء سال میں نکل رہے ہیں کافی ان کی جماعتوں میں۔ بھائی پہلی بات تو ایسا ہے، ہمارے بہار کا مولانا فرحان 2 سال کی جماعت 1 سال لگا کے آئے، پھر سال میں چلے گئے سعودی۔ مولانا فرحان ہمارے بہار کے، کیسے کہتے ہیں کہ مولانا
साथ सब गुमराह है। भाई ऐसा है भाई, आलिम होकर के सब गलत काम कर रहे हैं लोग। भाई ऐसा है, सुनो, ये जिसके आपने नाम लिए हैं ये देवबंद से बड़े हो जाएंगे क्या? नहीं। तो फिर जब ये देवबंद से बड़े नहीं है तो इनकी तो कोई औकात नहीं है देवबंद के सामने। ये कितने भी बड़े हो जाएं और ये किस गरज से लगे हुए हैं, क्या इनको मिल रहा है क्या नहीं मिल रहा है, या किस कुर्सी की वजह से लगे हुए हैं, ये तो यही जानते हैं, अल्लाह जानता है। और मैंने आपको अभी बताया है कि मौलाना मौदूदी के साथ भी उस टाइम में बहुत बड़े बड़े आलिम थे और लोगों को पता नहीं था कि आदमी को लेकर कहाँ जा रहा है। लेकिन जब बाद में पता चलता गया, अभी मैं आपको ताज़ी कारगुजारी सुनाऊं, महाराष्ट्र लातूर की एक जमात निजामुद्दीन मरकज आई चिल्ला लगाने के लिए, उसमें एक आलिम थे जो जिम्मेदार थे। वो आलिम एक रात रुके निजामुद्दीन मरकज और उनको अजीब सा महसूस हुआ और सुबह होते ही वो फैज इलाही मरकज पहुंच गए शूरा वालों के। और फिर उनसे किसी ने फोन पर बात की तो उन्होंने अपने वहां से आने की वजह बताई कि हम निजामुद्दीन मरकज इसलिए छोड़कर आए हैं कि वहाँ नूरानियत और रूहानियत नहीं है। देखो भाई, बात यह है कि आप जो भीड़ का नाम ले रहे हैं और जो दो चार उल्मा का नाम ले रहे हैं, अगर आदमी इनके साथ है तो इनकी गलत बात सही नहीं होने की, ये याद रखना भाई। उलमा इकराम ने और फुका ने हमें उसूल दिए हैं कि अगर किसी की बात या तो कुरान में देखो, अगर कुरान में मिलती है तो ठीक है, कुरान में नहीं मिलती सुन्नत में देखो, सुन्नत में मिलती है ठीक है, सुन्नत में नहीं मिलती तो इजमा में देखो। काय में देखो? इजमा में देखो। इजमा समझते हैं आप किसको कहते हैं? नहीं, बताइए। इजमा दलील शरी है। कोई मसला वक्त के उलमा और फुकहा किसी बात पर, किसी मसले पर एक जगह जमा हो जाए और उस बात का वो मतलब ले लें तो उसको दलील शरी समझा जाता है। और उससे हटकर क्या है, कितना भी बड़ा शेखुल हदीस हो, कितना भी बड़ा हजरत हो, उससे हटकर, इजमा से हटकर अगर चलता है तो उसको गुमराह समझा जाता है। तो इसलिए भाई मौलाना साद की जो बातें हैं कुरान में देखी, कुरान में अल्लाह पाक कुरान में इरशाद फरमाता है कि मस्जिद ज़रार बनाने वाले मुनाफिक थे। मौलाना साद तुम्हारे हजरत जी कह रहे हैं कि नहीं मुसलमान थे, तो आपको कुरान ही को देख लेना चाहिए था कि कुरान क्या कह रहा है, मौलाना साद क्या कह रहे हैं। आप उनके भाई देखो भाई, किसी से मोहब्बत करना है ये अच्छी बात है, लेकिन इतनी मोहब्बत करना कि आदमी कुरान को छोड़ देवे, सुन्नत को छोड़ देवे और फुकाहा को और अपने पुराने लोगों को, सलफ सालेहीन को छोड़ दे, ये अंधी मोहब्बत कहलाती है। ये तो बरेलवियों वाली मोहब्बत हो जाएगी ना कि आदमी शरीयत को नहीं देख रहा, अकीदत को देख रहा है। भाई बरेलवी हजरात क्या करते हैं, बरेलवी हजरात की बातें सुनी आपने? बरेलवी हजरात ये कहते हैं कि जैसे अल्लाह को गैब का इल्म है, नबी को भी गैब का इल्म है, तो वो अल्लाह से नबी, अल्लाह के नबी से मोहब्बत में कहते हैं या दुश्मनी में कहते हैं? मोहब्बत में कहते हैं। तो मोहब्बत में इतना आगे निकल गए कि नबी को अल्लाह से मिला दिया। तो शरीयत ने इसकी इजाजत नहीं दी कि मोहब्बत करने को कहा है अल्लाह के नबी से, लेकिन ये नहीं कि जैसे अल्लाह का मकाम है वैसे नबी का मकाम बना दे हम। इसी तरीके से शिया फिरके वाले जो हैं वो साहबा को और हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु को वो मकाम देते हैं जो अल्लाह के नबी का मकाम है। वो ये कहते हैं शिया के नबी हजरत अली होने चाहिए थे, नाउजुबिल्लाह अल्लाह से भी गलती हुई और फरिश्ते से भी गलती हुई है। तो ये मोहब्बत में इतना आगे निकल जाना कि आदमी कुरान को भी ना देखे, हदीस को भी ना देखे और अपने पुराने बुजुर्गों और अकाबिर को और सलफ सालेहीन को ना देखे, ये गुमराही का सबसे पहला रास्ता है। तो इसलिए भाई हम तो ये कहते हैं, आपने जो सवाल किया है ना कि भाई मौलाना साद कैसे गुमराह है, तो गुमराह है वो अपनी बातों की वजह से। भाई कुरान पाक पढ़े ना आप। दूसरी बात ये है क्या, आपने महबूब लंदन साहब का बयान सुना है? महबूब लंदनी, हाँ, वो किस्त जो भेजते हैं, वो महबूब लंदन जो है जी दलाइल के साथ साबित कर रहे हैं कि मौलाना साद गुमराह नहीं है। अच्छा, दलाइल के साथ साबित कर रहे हैं कि मौलाना साद को जो गुमराह कर रहे हैं वही गुमराह है, गलत है, गुमराह नहीं है वो। भाई ऐसा है, देखो महबूब लंदनी साहब की आपने जो बात की है ना, हाँ, उनकी मिसाल तो ऐसी है जैसे एक आदमी अकेला रेस लगाए। क्या लगाए? अकेला रेस लगाए। हाँ, रेस भाग होती ना, दौड़ लगाते हैं। हाँ, वो लगाते हैं। दौड़ लगाने वाले बहुत सारे होते हैं जी, तो उसमें जो जीतता है उसको इनाम मिलता है। फहद वगैरह
جی تو اس میں جو جیتتا ہے اس کو انعام ملتا ہے. ہاں ہاں تو محبوب لندنی صاحب کا یہ حال ہے کہ وہ اکیلے دوڑ رہے ہیں. کیسے دوڑ رہے ہیں؟ اکیلے دوڑ رہے ہیں. اکیلے دوڑ کر جیت رہے ہیں. محبوب لندنی صاحب کو ہم نے کئی بار فون لگایا ان سے بات کرنے کے لیے. ٹھیک ہے. ہمارے پاس نمبر ہے گا, ہم آپ کو بھی دے دیں گے. کبھی آپ یہ سمجھ رہے ہو کہ ہم جھوٹ بول رہے ہیں, آپ کو نمبر دے دیں گے ان کا. ان کو کئی بار فون لگایا ہم نے سمجھنے کے لیے کہ ہمیں بھی سمجھاؤ کیا دلائل ہے. جی جی لیکن انہوں نے فون نہیں اٹھایا, جان بچا لی. وہ صرف یوٹیوب پر آ کر قسطیں تو بنا سکتا ہے لیکن آمنے سامنے بیٹھ کر بات نہیں کر سکتے. محبوب لندنی, آپ ان سے ہماری بات کرائیے, 50,000 روپے ہم نقد انعام دیں گے اگر وہ ثابت کر دیں قرآن حدیث کی روشنی میں کہ مسجد زرار بنانے والے مسلمان تھے. ہم 50,000 روپے نقد انعام دیں گے. تو محبوب لندنی ہو یا کوئی سے بھی ہو, وہ یوٹیوب پر آ کر دلائل دے سکتے ہیں لیکن آمنے سامنے بیٹھ کر دلیل کی دنیا میں بات نہیں کر سکتے کیونکہ ان کے پاس دلیل نہیں ہے. وہ ایک دھرا چھوڑ دیتے ہیں, ایک شوشہ چھوڑ دیتے ہیں, عوام کو پتہ نہیں رہتا. عوام یہ سمجھتی کہ دلیل ہے. دلیل کا پتہ جب چلتا ہے بھائی جب آمنے سامنے کوئی بیٹھا ہو. بھائی آپ عدالت میں جاتے ہیں نہیں تو 2 وکیل رہتے ہیں, وہ اپنے دلائل دیتا ہے, وہ اپنے دلائل دیتا ہے. تو جب جس کے دلائل زیادہ ہو جاتے ہیں اور جس کے دلائل واضح ہو جاتے ہیں جج فیصلہ کر دیتا ہے. تو آپ جو محبوب لندنی کی بات کر رہے ہیں آپ ان سے ہماری بات کرائیے فون پہ. نمبر ہمارے پاس ہے گا, ہم تو ان کو ملا رہے ہیں, فون نہیں اٹھا رہے ہیں. وہ تو اکیلے دوڑ رہے ہیں, اکیلے ریس لگا رہے ہیں اور جیت رہے ہیں. سوچ رہے ہیں کہ بھئی ہم سے زیادہ کوئی دلائل والا نہیں ہے. جب آمنے سامنے بیٹھیں گے اور ہم سے بات کریں گے, جب ہم ان سے پوچھیں گے تب آپ کو پتہ چلے گا کہ ان کے پاس کچھ ہے بھی یا نہیں. تو بھائی ان کے پاس کچھ نہیں ہے, وہ خالی یوٹیوب پر اگر چھوڑ رہے ہیں لیکن آمنے سامنے بیٹھ کر بات نہیں کر سکتے. 50,000 روپے نقد انعام دیں گے اگر وہ ثابت کر دیں کہ مسجد زرار بنانے والے مسلمان تھے. ٹھیک ہے. اچھا آپ نے سمجھنے کے لیے فون کیا ہے, تو بھائی ہم آپ سے یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ اپنے علاقے کے عالم سے تحقیق کیجئے. پہلے تو آپ یہ نیت کریں کہ انشاءاللہ تحقیق کریں گے ہم جو بات کہہ رہے ہیں. ٹھیک انشاءاللہ تحقیق ہاں, کریں گے. ہم آپ کو کچھ بیان بھیجیں گے مولانا صاحب کے, وہ سنیے اور اس بیان کے بارے میں اپنے علاقے کے علماء اکرام سے تحقیق کیجئے. نمبر 1 بات. نمبر 2 بات یہ ہے ہماری کہ جماعت کے کسی عالم سے آپ یہ مسئلے مت پوچھنا جو ہم آپ سے بتا رہے ہیں. اس لیے جو جماعت میں لگا ہوا ہوگا نا وہ اپنے جماعت میں ساتھی کو ٹوٹنے نہیں دیتا, توڑ مڑوڑ کے دلائل دے کر پیش کر دے گا وہ. اس لیے شریعت یہ اجازت دیتی ہے کہ جو آدمی کسی سے متاثر نہ ہو مسئلہ اس سے پوچھنا چاہیے. تو اپنے علاقے کے کسی معتبر دیوبندی علماء سے مسئلہ معلوم کیجئے جو جماعت میں نہ لگا ہوا ہو. ٹھیک ہے نا. اور یہ معلوم کیجئے کہ مولانا صاحب نے یہ کہا ہے مسجد زرار بنانے والے منافق نہیں تھے, مسلمان تھے. ایک بات. دوسری بات یہ معلوم کریے اصحاب کہف کے ساتھ کتا تھا یا شیر تھا. اگر کوئی آدمی یہ کہتا ہے تو اس کے بارے میں کیا حکم ہے. اور نبی کے بارے میں اگر کوئی یہ جملہ کہتا ہے کہ اللہ کے نبی اپنے معمول سے ہٹے تو ایسے شخص کے بارے میں کیا حکم ہے شریعت کا. چاہے آپ مولانا صاحب کا نام نہ لیں لیکن باتیں تو انہوں نے کی ہے نا. تو اس لیے آپ اپنے علاقے کے علماء اکرام سے تحقیق کیجئے اور پھر انشاءاللہ اللہ سے دعا کریے کہ اللہ مجھے سیدھا راستہ دکھا دے. اور مجھے دیکھیے بھیڑ کی بات نہ کریے کسی سے بھی کہ بھیڑ بہت ہے, مجمع بہت ہے. مجمع کے ہونے سے کوئی چیز صحیح نہیں ہو جاتی. میں نے آپ کو مثال دے دی ہے کہ مسلمانوں سے زیادہ بھیڑ غیر مسلموں کی, لیکن وہ صحیح نہیں ہوں گے. ہے جی. اگر بغیر ایمان کے جائے گا کوئی بھی دنیا سے, چاہے کتنی بھی بھیڑ ہو, تو ہمیشہ ہمیشہ کی جہنم ملے گی. تو اس لیے بھائی اللہ سے ایمان کی خیر مانگے اور اللہ سے ہدایت کی دعا مانگے کہ اللہ جو سیدھا راستہ ہے وہ مجھے دکھا دے. اور علماء سے تحقیق کرو. بھائی آپ نے مجھے فون کیا اتنی دور, تو ہم آپ کو بتا رہے ہیں کہ آپ اپنے علاقے میں علماء اکرام سے تحقیق کیجیے. ٹھیک ہے انشاءاللہ. ٹھیک ہے چلیں انشاءاللہ. اور تحقیق کرنے کے بعد آپ ہمیں فون کر کے بتائیے پھر کیا بتایا انہوں نے. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے انشاءاللہ. ٹھیک ہے انشاءاللہ. ٹھیک ہے. السلام علیکم.